बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद आसिम मदनी हियर। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम 10th क्लास के लिए लेक्चर नंबर 7 लेकर हाजिर हैं, जिसमें हम आपका नर्सरी सबक नंबर 3 परिस्तान की शहजादी का पार्ट 2 डिस्कस करेंगे। तो जिन बच्चों ने इसका पार्ट 1 नहीं देखा होगा, लेक्चर नंबर 6 पे इसी पेज पे चले जाएं और लेक्चर नंबर 6 देखें, फिर उसके बाद आप लेक्चर नंबर 7 पार्ट 2। तो चले आए हम अपने सबक की बात करते हैं। मैंने आपके सामने कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं। मुसन्निफ का तारुफ फर्स्ट लेक्चर में हो चुका है। अब हम नेक्स्ट जहाँ तक रीडिंग की थी उससे आगे हम रीडिंग करेंगे, अल्फाज के मानी समझेंगे, मुहावरात समझेंगे और एक दो इजाफी चीज़ें समझेंगे। तो चले हम वहाँ से कंटिन्यू करते हैं। बेटा देखें, किताब पकड़ के आपको बताने का समझाने का मकसद सिर्फ ये है कि आप भी अपनी किताब लेके बैठे, रफ रजिस्टर लेके बैठे, ताकि आप चीज़ नोट भी कर सकें और पढ़ भी सकें, और इसी तरह आप भी रीडिंग करें अच्छे तरीके से ताकि आपको समझ आए। तो सैयदानी भी जब डोली में बैठकर परिस्तान पहुंच गई तो उस वक्त फिर क्या हुआ, यहाँ से हमने देखना है कि जब उसने मुंह निकाल कर बाहर देखा तो एक बेचाकी शक्ल का आदमी था, यानी कि बेढंगी की शक्ल का आदमी था। तो ये फिर इसने चिल्लाना शुरू कर दिया। उसको कहा कि अरे जवान मर्द, तू कौन है, जिन है या भूत है, याद रख मैं सैयदानी हूँ। ये हमने कल यहाँ तक पढ़ा था। फिर उसने आगे से क्या जवाब दिया, सैयदानी भी घबराओ नहीं, हम और हमारा बादशाह सैयदों को बहुत मानते हैं। खातिर जमा रखो, खातिर जमा रखो मतलब तसल्ली रखो, कोई तकलीफ नहीं होगी। हमारी शहजादी की शादी है, कपड़े सीकर चली जाना, जितना मांगोगी इनाम मिलेगा। लो देखो वो सामने हमारे बादशाह का महल है। तो मैं सबसे पहले आपको कुछ चीज़ें जो अल्फाज मानी हैं वो बता देता हूँ, क्योंकि इसमें फिर आगे कुछ मुश्किल अल्फाज मानी इस्तेमाल किए हैं मुसन्निफ ने, जिनका यहाँ पर समझ लेना ज़रूरी है। फिर मैं कुछ पहले मफ़हूमी तौर पर रीडिंग करूँगा, तफसील के साथ आपने रीडिंग करनी है। ये सिर्फ इसलिए कि वीडियो लेक्चर जो हमारा है बहुत ज़्यादा तवील ना हो जाए, लंबा ना हो जाए। तो ललकारना का मतलब होता है चैलेंज करना। फानूस, जो घरों में भी फानूस लगे होते हैं ना, किंदीलें, रोशन किंदील जो होते हैं। खातिर जमा रखना, तसल्ली रखना। बारीदार, ये आगे हमारी रीडिंग में सारे अल्फाज आने वाले हैं। बारीदार, पहरादार, गहमा गहमी, रौनक, खूब चहल पहल को गहमा गहमी कहते हैं। चौबदार, ये भी पहरेदार को कहते हैं। पीछीकारी, नक्श निगारी, नक्शो निगार जो होता है उसको पीछीकारी कहते हैं। महीन, महीन कहते हैं खूबसूरत बारीक आवाज को। वैसे महीन लफ्ज जो है ये बारीक के लिए इस्तेमाल होता है। अजब अजीब, जर्क बर्क, चमकदार, राह दिखाना, इंतजार करवाना। अहली गहली, नाज नखरे से इतराते हुए फिरना, ऐसे चहलते हुए टहलते हुए जो फिरते हैं उसको अहली गहली कहते हैं। बूटा शकत, लंबा शकत। जमुर्द, सब्ज रंग का कीमती पत्थर। पेशवाज कहते हैं लंबी कमीज को, खूबसूरत जो कढ़ाई वाली लंबी कमीज होती है। बारादरी, बारादर कहते हैं दरवाजे को। तो कोई ऐसा बड़ा हॉल हो या महल हो जिसमें 12 दरवाजे हों हवा के लिए, तो बारादरी यानी 12 दरों वाला हवादार कमरा। उदी, मटियाली सी। पखराज, जर्द रंग का कीमती पत्थर। बलोर, शीशा, ठुस्से से, मजे से। नमगीरा, साइबान को कहते हैं, शामियाना को कहते हैं। और खान का मतलब है तश्त, थाल वगैरह। बसूरना, रोनी शक्ल बनाना। अल्लड़, शोख, नाज। और फिर इसी तरह बुबास, खुशबू को कहते हैं। रुकाबदार, आला किस्म के बावर्ची। बेचना, दबाना। गिलोरी, जो बना हुआ पान होता है, जब पान के अंदर सारी चीजें रखकर उसको तय लगा देते हैं तो वो पान की गिलोरी होती है। तोशादान, सामान का कमरा। सर दुगना, तारीफ करना। कल मुहे, काला मुंह वाला।
कुछ मुहावरात भी बेटा मैंने आपके सामने लिखे हुए हैं, तो इन मुहावरात को भी देख लीजिए। हाथ पांव ठंडे पड़ना मतलब ये है कि बहुत ज्यादा घबरा कर गशी में चले जाना। हाथ पांव ठंडे पड़ना ये बोला जाता है। मरता क्या ना करता, मजबूरन कोई काम करना। पेट में हौल उठना, बहुत ज्यादा घबराहट होना, तकलीफ होना। बुला बुला कर देखना मतलब घबरा घबरा कर इधर उधर देखना। और फिर इसी तरह जी बुरबुराना, जी मचलना, जम जम करना, उछलना कूदना। इसी तरह कलेजे पर चोट सी लगना, बहुत ज्यादा तकलीफ पहुंचना। सर पीट लेना मतलब ये है कि अपने सर को धुनना, अपने किसी काम के ऊपर सर पकड़कर उस पर परेशानी का इजहार करना। तो ये बेटा मैंने आपके सामने अल्फाज मैंने डिस्कस कर लिए हैं। चले आए हम आगे, कुछ कुछ बीच में से रीडिंग करते हैं मुश्किल अल्फाज की, ताकि आपको अच्छे तरीके से लेक्चर समझ आ जाए। मफहूमी रीडिंग में सारी तकरीबन कर दूंगा। तो फिर उसके बाद ये क्या कहती है, यानी कहानी सुना रही है मीर साहब की बीवी और बच्चों को। कहती है बड़ी मुश्किल से डरते डरते आंखें फाड़ कर देखा तो वाकई पालकी एक आलीशान दरवाजे पर रखी थी। रोशनी ऐसी थी कि दिन मालूम होता था। सुई गिर पड़े तो उठा लो। मजा ये कि सूरज था ना या चांद, ना फानूस कहीं नजर आते थे ना लालटेन। चौकदार बारीदार मर्द हैं, इधर के उधर उधर के इधर दौड़ रहे थे। आसमान पर से अजब अजब तरह के बाजों की आवाजें आ रही थी। ये तमाशा देखकर मैं सारी मुसीबतें भूल गई। मैं हैरान थी कि ये किस बादशाह का महल है। ये गहमा गहमी तो हमारे बादशाह के यहाँ भी नहीं होती। किस्से कहानियों में जैसे परियों का जिक्र सुना है, ऐसी एक परी शानों पर बाल बिखरे हुए, यानी कंधों के ऊपर बाल बिखरे हुए, बाजुओं पर मेरे पास आई और महीन आवाज में, यानी बारीक खूबसूरत आवाज में बोली। सैयदा ने भी बड़ी राह दिखाई, बड़ा इंतजार करवाया। हमारे बादशाह और बादशाह बेगम कब से तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, आओ चलो मैं तुमको महल के अंदर ले चलूं। फिर कहती है कि मैं पालकी से उतरी, चादर लेकर उसके साथ चली। फिर क्या देखती है, हजारों परियां, गोरे गोरे रंग, बूटा सा कद, जर्द बर्ग कपड़े, हंसती चहले करती अहली गहली फिर रही थी, यानी नाज नखरे से घूम फिर रही थी। चमन ऐसा कि ना देखा न सुना। हर दरख्त का तना चांदी का, सोने की शाखें, जमुर्द के पत्ते, फलों की जगह कहीं लाल लटक रहे थे, कहीं नीलम, कहीं पखराज। ये सारे अल्फाज मानी मैं आपको बता चुका हूँ। नीलम नीले रंग के कीमती पत्थर कहते हैं, पखराज जर्द रंग के कीमती पत्थर को कहते हैं। फूलों पर ये आलम था कि जैसे हीरे चमक रहे हों। कलियां थी कि सुराहीदार मोती, खुशबू से दिमाग महका जाता था। दिमाग महकना मतलब बहुत ज्यादा दिमाग को अच्छी खुशबू पहुंचना। हौजों का पानी अल्लाह अल्लाह, चांदी के वर्क बिखरे हुए मालूम होते थे। फव्वारों में से मोतियों की बौछार हो रही थी, बारिश हो रही थी। तो इस तरह ये परिस्तान का मंजर आगे बयान किया है। जो मजीद मुश्किल अल्फाज मानी है वो मैं यहाँ पर लिख चुका हूँ। चलते चलते एक बारादरी में पहुंचे। बारादरी की सजावट क्या बयान करूँ, किले के दरबार भी देखे हैं, मगर उस जैसा समा आज तक नजर से नहीं गुजरा। सैकड़ों सुर्ख सब्ज नीली जर्द ऊदी सफेद कुर्सियां बिछी थी, रंग बिरंग के ब्लोर की थी, शीशों की या किसी और चीज की। ऐसी शफाफ के आर पार नजर आता था, इधर उधर नजर आता था। और उन पर हसीन हसीन परिजात जगमगाते लिबास पहने बड़े ठुसे से बैठे थे। बीच में एक नमगीरे के नीचे एक बड़े याकूत के तख्त पर। मैं जो मुश्किल पैराग्राफों को पढ़ रहा हूँ ताकि आपको बेटा परेशानी ना हो। नमगीरे साहिबान के नीचे एक बड़े याकूत के तख्त पर, याकूत कहते हैं सुर्ख रंग के कीमती पत्थर को, जिसमें हीरे और पन्ने की पिचीकारी नक्शो नगार का काम था। बादशाह और बादशाह बेगम अजीब शान से बैठे हुए थे। बादशाह बेगम के पैरों में एक लड़की कोई 14-15 बरस की होगी, चेहरा जैसे चौदहवीं रात का चांद, जुल्फें खुली हुई, कई रंग के पर और ऐसे चमकदार की आंख नहीं ठहरती थी। सर पर नीम ताज रखे बैठी थी, आधा ताज रखे हुए बैठी थी। और तीनों की पोशाकें एक रंग की हों तो बताऊं, घड़ी में 4-4 रंग बदलती थी। मैं आगे तो बढ़ रही थी मगर हाथ पांव कांप रहे थे, डर से नहीं हैरानी से कि या अल्लाह ये कौन लोग हैं, मैं जाग रही हूँ या ख्वाब में ये परेशान की सैर है। और अगर जागते में कोई परी या देव मुझे
یہاں اڑا لایا ہے تو دیکھیے گر الٹا جانا بھی ہوتا ہے یا نہیں۔ اسی سوچ میں تخت کے پاس پہنچ گئی۔ بادشاہ میری گھبراہٹ دیکھ کر مسکرائے اور بادشاہ بیگم نے مجھے کہا آؤ سیدانی بھی آؤ، مزاج تو اچھا ہے، میں نے سنا ہے کہ راستے میں تم بہت ڈری۔ میں بولی حضور کو دعا دیتی ہوں، اور حضور ڈرنا کیسا، وہ تو اللہ تعالیٰ نے مدد کی، نہیں تو جان نکلنے میں کسر ہی کیا باقی رہ گئی تھی۔ صدقے مولا کے نام پر بادشاہ اور سارے دربار بھی سرو قد کھڑے ہو گئے، یعنی سرو کے طرف جو سیدھا جاتا ہے اس کی مثال دیتے ہیں۔ اور بادشاہ فرمانے لگے سیدانی بھی تم جانتی ہو ہمارے ہاں اس نام کی کتنی عزت ہے۔ تو یہ پھر آگے وہ بتائے گی کہ مجھے راستے میں ڈر کس سے لگا، بکر گدھا منہ بڑا شریر ہے، شرارتی ہے، اس نے کوئی شکل بدل دی ہوگی۔ یہ پھر آگے جو ہے وہ اس کے بعد کھانے کے دسترخوان جو ہے وہ اترنے لگے، خاصا چنا گیا، کھانا کیا تھا اللہ کی قدرت کا کرشمہ، ایک ایک بالشت کے پودے پھلوں پھولوں سے لدے ہوئے سامنے تھے، خوشبو کی لپٹیں آ رہی تھی، مگر میں کیا کھاتی، نہ کسی قسم کی روٹی تھی، نہ سالن، نہ پلاؤ تھا، نہ زردہ، ہکا بکا ایک ایک کا منہ دیکھ رہی تھی، یعنی پریشان ہو کر سب کو دیکھنا۔ کہ بادشاہ بیگم مسکرا کر بولی سیدانی بھی دیکھتی کیا وہ کھاتی کیوں نہیں، یہ پرستان کا کھانا ہے، تم مہمان ہو، ہاتھ بڑھاؤ تو اور بھی کھائیں۔ میں نے کہا سرکار کوئی کھانے کی چیز ہو تو کھاؤں، یہ تو نگوڑے نکمے درخت ہیں، اور ان میں جو پھل پھول لگے ہیں وہ بھی اللہ مارے سچ مچ کے نہیں دکھائی دیتے۔ شہزادی الڑ نے میرے اس کہنے پر ایک فرمائشی کہہ کر لگایا اور کہنے لگی سیدانی بھی ایسا سنا تھا کہ آدم ذات یعنی انسان بڑا بھولا ہوتا ہے، شریف ہوتا ہے، تمہیں ویسا ہی پایا، تم بسم اللہ کر کے کوئی پھل توڑو اور کھاؤ، تو جس کھانے کا دل میں خیال کرو گی وہی مزہ آئے گا۔ تو پھر آگے سیدانی بھی کہتی ہیں کہ میں نے بونڈ پلاؤ کا بھی جو ہے وہ گھر چھوڑ کے گئی تھی، اپنی خواہش کا من پسند بنوا رہی تھی تو اس کا بھی خیال کیا، پھر پان کا خیال کیا، تو شاہی کھانوں کا خیال کیا، تو اس طرح پھر یہ سارا بیان کرتی ہیں۔ اور پھر یہ بھی منظر بیان کرتی ہیں کہ وہاں پر پھر میں نے جب ٹکائی شروع کی، پہلے بڑی ڈر رہی تھی، تو پہلے ہی جوڑے میں واہ واہ ہو گئی، اور قطر بیونت کا سامان لایا گیا اور ٹرالیاں لائی گئیں جس کے اوپر جو ہے وہ کپڑے پڑے ہوئے تھے، اور سب جو پریاں تھیں وہ میرے ارد گرد جمع ہو گئی۔ یہ سارا منظر اس نے آگے، بڑی دلچسپ کہانی ہے، آگے اس نے بیان کیا ہے سیدانی بھی نے، ٹھیک ہے۔ تو پھر جب کہتی سارا کام کر چکی تو پھر میں نے رخصت مانگی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے، مولا نے سرخرو کیا ہے، مولا نے میری آبرو رکھ لی ہے، سرکار کی شہزادی کی شادی اور شہزادی کے یہ جوڑے مبارک ہوں، اب لونڈی کو یعنی خادمہ کو، لونڈی سے مراد خادمہ کو رخصت کیجیے۔ بادشاہ بیگم بولی سیدانی بھی ہمارا جی چاہتا ہے کہ تم شہزادی کی شادی دیکھ کر جاؤ، سچ کہوں میرا جی بربرایا، مگر سوچا کہ سیدانی بھی دیوانی ہوئی ہے، تو خاکی یہ آتشی زیادہ میل یعنی میل ملاپ اچھا نہیں، ذرا سی دیر میں بگڑ بیٹھی تو جلا کر خاک کر دیں گے، باڑ میں جائے پرستان اور پرستان کی شہزادی، چل اپنے گھر چل، یعنی دل میں یہ ساری باتیں سوچیں، تو پھر ان کو بصورتی ہوئی، یعنی بصورنا رونے والی شکل بنا کر اس کو جواب دیا۔ اس طرح پھر جو ہے اس کو دوبارہ ڈولی میں بٹھایا گیا، اور اس کے خیال میں جو بادشاہ نے انعام و اکرام دیا تھا وہ ایک کہنے کے بورا تھا جس میں جواہرات تھے، ہیرے جواہرات تھے، لیکن اس نے ہاتھ لگا کر اندھیرے میں دیکھا تو سمجھا کہ یہ کنکر پتھر ہے، تو ان کو بڑا کوسا بھی کہ یہ کیا جنہوں نے دھوکہ کیا، تو ایک ایک کر کے راستے میں پھینک دیا۔ جب گھر پہنچی 3-4 ہاتھ میں تھے تو وہ چمک رہے تھے، تو وہ بہت زیادہ قیمتی ہیرے جواہرات تھے، تو سر پیٹ دیا۔ تو اس طرح جو ہے وہ اپنے گھر واپس آ گئی، اور پرستان کی شہزادی کی جو ہے وہ کہانی جو ہے مصنف نے یہ افسانوی کہانی بیان کی ہے۔ تو آپ نے بیٹا متعلقہ گرامر سے بھی میں نے مشکل الفاظ سارے آپ کو سمجھا دیے، مشکل پیراگراف میں نے پڑھ دیے ہیں، گرامر سے بھی آپ نے دیکھ لینا ہے۔ اس سبق کو اچھے سے آپ نے کیا کرنا ہے، ریڈ کرنا ہے، شروع سے لے کر آخر تک آپ نے اس کی اچھے سے ریڈنگ کرنی، ایک دفعہ سمجھ نہ آئے تو دوسری دفعہ پڑھ لیں تاکہ آپ کو یہ پورا سبق سمجھ آئے۔ جب آپ کو پورا سبق سمجھ آئے گا تو پھر آپ کو اس کا خلاصہ بھی یاد ہو جائے گا، شارٹ کوسچنز کے آنسر بھی ہو جائیں گے، MCQs بھی ہو جائیں گے۔ آئیے اس کی مشق کی بات کرتے ہیں۔ سیدانی بھی نے گزرا کار کے لیے کون سا پیشہ اختیار کیا تھا؟ گگلا نہیں کا پیشہ، کپڑا سلائی کرنے کا۔ میر صاحب اور ان کی بیوی سیدانی بھی کی کس بات پر زیادہ خوش تھے؟ اس لیے خوش تھے کہ مفت میں جو ہے وہ
ایک استاد بھی مل گئی یا بچوں کی تربیت کرنے والی بھی مل گئی اور بچوں کو کہانیاں سناتی، اس لیے وہ خوش تھے کہ بچوں کی اچھی تربیت ہو رہی ہے۔ بادشاہ بیگم کا اصل نام کیا تھا؟ تو بادشاہ بیگم کا اس کے اندر نام لکھا ہوا ہے زمرد پری اور سہیل پری اس کی بیٹی کا نام تھا، اس میں کتاب میں موجود ہے۔ پرستان کے پھلوں کی خاص بات کیا تھی؟ اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب کوئی ایک پھل توڑا جاتا تو اس کی جگہ اسی وقت فوراً اسی طرح کا دوسرا پھل موجود ہوتا تھا۔ پھر بیٹا اس کے ایم سی کیوز ہیں، یہ آپ نے دیکھ لینے ہیں، اچھے سے کالم ملانے ہیں، محاوروں کا استعمال ہے، میں نے آپ کے سامنے تقریباً سارے محاورے لکھے ہیں، یہ وہی لکھے ہوئے ہیں یہاں پر، اور اسی طرح خالی جگہ پور کرنی ہے، زومان الفاظ میں نے آپ کو سمجھا دیا۔ اب جو آخری بات ہے اس کو سمجھ لیجئے، آخری بات یہ ہے کہ تشبیہ سے کیا مراد ہے؟ تشبیہ کہتے ہیں ایک چیز کو دوسری چیز کی مانند قرار دینا، ایک چیز کو دوسری چیز کی طرح قرار دینا۔ جیسے ماں کہے کہ میرا بیٹا پھول جیسا ہے، تو تشبیہ کے کتنے ارکان ہوتے ہیں؟ تشبیہ کے 5 ارکان ہوتے ہیں۔ یہ میں نے آپ کے لیے اسکرین بھی صاف کر دی ہے تاکہ آپ الفاظ کے معنی بھی دیکھ سکیں، نوٹ کر سکیں، سمجھ سکیں، اور یہ بات بھی ساتھ ساتھ سمجھ لیجئے۔ تشبیہ کے کتنے ارکان ہوتے ہیں؟ تشبیہ کے 5 ارکان ہوتے ہیں۔ نمبر 1 مشبہ، اور نمبر 2 مشبہ بھی۔ اس کو مشبہ بھی پڑھتے ہیں تو یہ مشبہ لفظ ہوتا ہے، مشبہ بھی، وجہ شبہ یا وجہ تشبیہ، اور غرض تشبیہ اور حرف تشبیہ۔ اب اس کو سمجھ لیجئے، جیسے ماں نے کہا تھا کہ میرا بیٹا پھول جیسا ہے، تو جس کو تشبیہ دی جائے وہ ہے مشبہ، جس کے ساتھ تشبیہ دی گئی وہ ہوتی ہے مشبہ بھی۔ تو مشبہ ہے بیٹا جس کو تشبیہ دی ہے، جس کے ساتھ وہ ہے پھول۔ اس کے بعد وجہ شبہ اور غرض تشبیہ۔ وجہ شبہ یہ ہے کہ وہ مشترک صفت ہوتی ہے جس کی وجہ سے ایک چیز کو دوسری چیز کی طرح کہا جاتا ہے۔ تو ماں کو جو ملائم و نزاکت نظر آتی ہے، پھول میں جو خوبصورتی نظر آتی ہے وہی اپنے بیٹے میں نظر آتی ہے، اور غرض تشبیہ جس مقصد کے لیے پھول کے جیسا کہنا یہ ان کا مقصد ہے، تو یہ ہے غرض تشبیہ، اور حرف تشبیہ اس کے اندر ہے میرا بیٹا پھول جیسا ہے۔ تو جیسا، جیسی، مانند، کی طرح، ہو بہو، یہ الفاظ تشبیہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ تو اس کو بیٹا آپ نے اچھے سے دیکھنا ہے، اس کا پھر خلاصہ آپ نے متعلقہ گرامر سے یاد کرنا ہے، اس کی مشق کو حل کرنا ہے، مصنف کے تعارف کے آپ نے جو ایم سی کیوز اور شارٹ کوسچن یہ ریڈی کر لینے ہیں۔ سبق کو ایک دفعہ ریڈ کریں، 2 دفعہ کریں، 3 دفعہ کریں، تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیکچر میں آپ سے بھی ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔